आज यौम दफा हमें इस बात का यकीन दिलाता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम नाकाबिल तस्खीर हैं और 6 सितंबर 1965 को अफवाज पाकिस्तान के जवानों और अफसरों ने एक ऐसी लाजवाब दास्तान अपनी शुजाअत, अपनी दिलेरी और अजीम कुर्बानियों से रकम की है, जो कि रहती दुनिया तक हमेशा याद रहेगी। आज इसी जगह पर यहाँ पे मेजर शहीद भट्टी शहीद जैसे कौम के अजीम सपूतों ने अपनी जान हथेली पे रख कर लाहौर का दफा किया था, और इसी तरह इमाम आलम ने दुश्मन के जहाज़ों को झपट कर तबाह किया था, और इसी तरह चुविंडा में हिंदुस्तान दुश्मन के टैंकों को जिस तरह नाकारा बनाया गया, ये सब तारीख का हिस्सा बन चुका है। और जब भी कौम एक होकर जब भी दुश्मन का मुकाबला किया तो फिर शिकस्त दुश्मन का मुकद्दर बनी। इसलिए आज कौम को मुत्तहिद होना होगा। आज यकीनन नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाकर पाकिस्तान के दफा हमेशा के लिए अल्हम्दुलिल्लाह नाकाबिल तस्खीर बना दिया। इसी तरह JF-7 थंडर ने पाकिस्तान की फ़ज़ाओं को हमेशा के लिए महफूज बना दिया, और अफ़वाज पाकिस्तान ने पाकिस्तान की सरहदों को हमेशा के लिए अल्हम्दुलिल्लाह महफूज बना दिया। इसी तरीके से हमें माशी मैदान में पाकिस्तान को मजबूत बनाना होगा। आज के दौर में फौजी जंगें नहीं, माशी जंगें लड़ी जा रही हैं, और बदकिस्मती से इस वक्त पाकिस्तान की मईशत में बहुत ज़ोफ़ और कमज़ोरी है। इसको दूर किए बगैर पाकिस्तान का दिफा सही मानों में महफूज नहीं हो सकता। इसलिए आज पूरी कौम को मुत्तहिद होना होगा और हज़रत कायद आज़म के फरमुदात और हज़रत इल्लामा इकबाल के पैगाम के मुताबिक हमें पाकिस्तान को एक फ़िलाही रियासत बनाना होगा। वो तभी मुमकिन है कि हम शबाना रोज़ अमानत और दयानत के साथ पाकिस्तान के गरीब आवाम की हम खिदमत करें। इस मुल्क के अंदर आज महंगाई ने तबाही मचा दी है, और एक ऐसा ना ख़त्म होने वाला सैलाब है तबाही का जो रुकने का नाम नहीं लेता। मैं समझता हूँ कि 6 सितंबर के शहीदों का खून हमसे पुकार कर ये सवाल कर रहा है कि हमने तो पाकिस्तान के लिए वो कुर्बानियाँ दी जो कि दुनिया की तारीख हमेशा याद रखेगी, मगर उसके बदले में आज पाकिस्तानी कौम किस हालत में है, ये है वो सवालिया निशान, ये है वो चुभता सवाल जो कि पूरी कौम आज के हुक्मरानों से पूछ रही है। मैं ये ईमानदारी से समझता हूँ कि जिस तरह हमने आज से 3 साल पहले हमने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की थी, जिसको पाया हकारत से ठुकरा दिया गया था, मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तानी कौम को इस मुल्क के अंदर गुर्बत और बेरोजगारी के खात्मे के लिए और इन शहीदों की रूहों को तस्कीन पहुँचाने के लिए हमें शबाना रोज़ मेहनत करनी होगी।
اور پاکستان کو اس کا کھویا ہوا مقام دلوانا ہوگا۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ یہاں پر پہنچے ہیں پاکستان سے وفاداری کرنے والوں کو خراج عقیدت پیش کرنے اور وفا کرنے والوں، کیا موجودہ آرمی چیف DGIS کی خدمات اور وفا کو بھی آپ سلام پیش کرتے ہیں؟ میں نے افواج پاکستان کی بات کی، اس میں سب آتے ہیں۔ آپ یہ کیا سوال کر رہے ہیں؟ آج یوم دفاع ہے، یہ افواج پاکستان جنہوں نے قربانیاں دی ہیں۔ 3 سالہ حکومتی کارکردگی پر پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ عوام کو ریلیف ملا، جبکہ مہنگائی کا ہوشربا طوفان آیا ہوا ہے، کیا کہیں گے؟ مہنگائی نے عام آدمی کی کمر توڑ دی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس مہنگائی کو طوفان کو نہ سنبھالا گیا تو یہ اس حکومت کو خس و خاشاک کی طرح بہا کر لے جائے گا۔ افغانستان جو ہے اب صورتحال پہ کیا کہیں گے؟ پاکستان کو کیا اس وقت جو ہے اسٹریٹجی اپنانی چاہیے؟ افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے، برادر ملک ہے، اور افغانستان کے اندر طالبان اس وقت وہ کابل میں موجود ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ وہ افغانستان کے اندر امن قائم کرنے کے لیے جو وہ دعوے کر رہے ہیں ان کے اوپر وہ عمل پیرا ہوں گے، اور ایک انکلوسو حکومت بنانے کے لیے وہ جو کاوشیں کر رہے ہیں، ہم اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ افغانستان میں امن قائم ہو، افغانستان کے اندر خوشحالی کا دور دورہ ہو، اور پاکستان انشاءاللہ اگر افغانستان میں امن ہوگا تو یہاں پر بھی امن ہوگا۔ اس خطے کے لیے لازم ہے کہ افغانستان کے اندر اب امن اور ترقی اور خوشحالی کا دور دورہ ہو۔ YouTube پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔